सोसाइटी चाहती है कि ड्रग्स को कंट्रोल किया जाए? क्या हम इस चीज़ को रियलाइज़ कर रहे हैं कि ड्रग एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है? ऑनेस्टली स्पीकिंग, मेरा नहीं ख्याल कि सोसाइटी इस चीज़ को रियलाइज़ करती है। ये चंद एक लोग होंगे जो बड़ी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन क्या जनरली सोसाइटी चाह रही है कि ड्रग्स कंट्रोल किया जाए? दी आंसर इज़ नो। बातें करने के लिए सब लोग तैयार होंगे, लेकिन अमली तौर पे कुछ करने के लिए हाउ मेनी पीपल यू थिंक आर विलिंग टू कम आउट एंड से? हम लोगों से कहते हैं जी आपके मोहल्ले में ड्रग्स बिक रही हैं, आप हमें बताएं। एक शख्स भी आपको अनोनिमस कॉल करके नहीं बताता कि जी मेरे मोहल्ले में ड्रग बेच रही है और फलां बंदा बेच रहा है। वो कहते हैं जी तो पुलिस का काम है। पुलिस का भी काम है, डेफिनेटली, मैं इसको बिल्कुल डिनाई नहीं करता कि पुलिस का काम नहीं है, लेकिन सोसाइटी की भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, फैमिली की भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मोहल्ले की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मदरसे की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। क्या वो अपनी रोल प्ले कर रहे हैं? मेरा ख्याल है कि कोई रोल प्ले नहीं कर। जहाँ तक सोसाइटी को रिफॉर्म करने की बात है, तो आप भी देख रहे हैं कि सोसाइटी हमारी, मतलब पूरी दुनिया में ही हो रहा है। वी आर ऑन द फास्ट ट्रैक। सोशल मीडिया को देख लीजिए, इंटरनेट की अवेलेबिलिटी, यूटिलिटी को देख लें, इट इज़ गोइंग हे वायर। कोई किसी के कंट्रोल में नहीं है, इंफॉर्मेशन कंट्रोल नहीं की जा रही। अब आपकी ड्रग्स जो है वो, मैं अगर आप बताऊँ कि फेसबुक के ऊपर और इंटरनेट के ऊपर मुख्तलिफ जो आपके सोशल मीडिया के सोर्सेज हैं, उस पर घर में होम डिलीवरियाँ हो रही हैं। ठीक है, पहले एक होता था जी फ़लाँ महल्ले में फ़लाँ बंदा कामा मच्छी फलाना ढींगा वो बेच रहा है, हम उसको जाके पकड़ लेते थे। अब आपको आइस फॉर एग्जांपल है, उसकी इंटरनेट के ऊपर वेबसाइट्स बनी हुई हैं जहाँ पे आप ऑर्डर करते हैं और वो आपको घर डिलीवरी करते हैं। हाउ विल यू कंट्रोल दैट? क्या पेरेंट्स अपना रोल प्ले कर रहे हैं? दी आंसर इज नो। मैं कहता हूँ कि आप गरीब तबके में देख लें या अमीर तबके में देख लें, ड्रग्स यूज़ करने वाला कौन होगा? ड्रग्स यूज़ करने वाला वो शख्स होगा, बच्चा है या बड़ा है, जो इग्नोरेंस का शिकार है। इग्नोरेंस बाय हु? इग्नोरेंस बाय द लव्ड वंस। पेरेंट्स तवज्जो नहीं देते। 20 साल पहले तो ये इस तरह के इश्यूज़ हुआ ही नहीं करते थे। हम लोग भी 20 साल पहले स्कूलों कॉलेजों में पढ़ते थे, हमें तो कोई ऐसा इस तरह का इशू नहीं था कि जी बहुत स्ट्रेस हो गया हमारे ऊपर। बेसिकली तरबियत का फुकदान है, तरबियत के ऊपर हमें ज़ोर देना चाहिए। एंड आई थिंक ये जितना भी आप देख लेंगे कि ये जो वेस्ट के इन्फ्लुएंसेस जो हमारी सोसाइटी के ऊपर हैं, वी हैव टू अंडरस्टैंड वन थिंग कि हम एक ट्रेडिशनल सोसाइटी, पाकिस्तानीज, वी लिव इन अ ट्रेडिशनल सोसाइटी। और जब से ये यलगार थ्रू दी 5th जनरेशन वॉरफेयर, या जिसको हाइब्रिड वॉर कहते हैं, वेस्ट की तरफ से हमारे ऊपर जब से इम्पोज की गई है, हम तमाम लोग पाकिस्तानी, हम जो कि ट्रेडिशनल ताल्लुक है, हमारी सारी की सारी वैल्यूज़ जो हैं हमारी लोकल कल्चर, हेरिटेज और दीन से डिराइव होती हैं। और हमारे ऊपर जो इम्पोजिशन की जाती है ये वेस्ट की तरफ से, कि हमें सब ने अंग्रेज़ बनने की कोशिश की जा रही है। अंग्रेज़ को तो बहुत ज़्यादा डिप्रेशन का बहुत बड़ा इशू है वहाँ पे। तो 20-25 साल पहले हमारे यहाँ तो डिप्रेशन नाम की कोई चीज़ नहीं हुआ करती थी। जिस बंदे को थोड़ी बहुत कोई सोच फिक्र का इशू होता था, उसकी सारी की सारी फैमिली इकट्ठी हो जाती थी, सारे कोई उसको जूते लगाता था, कोई उससे बातें करता था, कोई प्यार करता था। हम में से कोई बीमार होता था, कोई फ्रूट लेके आ जाता था, कोई मुर्गा लेके आ जाता था। Now we are drifting away from those values that which actually belong to the kind of society that we lived in. तो ये जो वेस्टर्नाइजेशन की जो एक हमारे ऊपर बहुत बड़ी एक यलगार की जा रही है, हम समझते हैं कि तरक्की करने का राज ये है कि हम अंग्रेज़ी बोलना शुरू कर दें, या अंग्रेज़ों की तरह के कपड़े पहनना शुरू कर दें, या अंग्रेज़ों की तरह से बिहेव करना शुरू कर दें। तरक्की करने का ये राज नहीं है। तरक्की करने का राज ये है कि हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को महसूस करें और एक एथिकल वे ऑफ लाइफ को अडॉप्ट करें, और जो हमारे माशरे की तरफ हमारी लाइबिलिटीज़ हैं, जो माशरे की तरफ हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, हम उसको अडॉप्ट करें। वो हम करते नहीं हैं, काम करना नहीं है, रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्सेप्ट नहीं करना और कहना जैसे अंग्रेज़ बनाएंगे तब तरक्की हो जाएगी। तरक्की ऐसे नहीं होती मुल्कों में, सोसाइटीज़ में। और मैंने आज तक किसी ऐसी सोसाइटी को तरक्की करते हुए नहीं देखा जो अपनी फंडामेंटल वैल्यूज़ को, जो अपने बुनियादी असूलों को, जिस असूलों और फंडामेंटल वैल्यूज़ के ऊपर उस सोसाइटी की बुनियाद रखी गई थी, उससे ड्रिफ्ट अवे करते हैं। कोई आज तक मैंने तो मुल्क या सोसाइटी तरक्की करते हुए नहीं देखी। पाकिस्तान का मतलब क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह, ये हम लोग सब जानते हैं। पाकिस्तान वॉज क्रिएटेड ऑन द फाउंडेशन ऑफ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूल। आर वी अडॉप्टिंग टू दैट? आर वी लिविंग अप टू दैट स्टैंडर्ड? द आंसर इज़ नो। मैं आपको बस आखिरी बात ये मैं कहना चाहूँगा, लम्हा फ़िक्रिया की बात है
آپ نے انالیسس بھی کیا، یو آر اے تھنک ٹینک، آپ اس پہ بہت کام کرتے ہیں، پولیس ہمیں شاید اتنا اس کے اوپر نو ہاؤ نہیں ہوگی. آپ نے کبھی سوشل سروے کر کے دیکھا ہو اور آپ نے دیکھا ہو کہ بچوں کی ایڈکشن دینی فیملیز میں اور یہ جو سو کالڈ ماڈرن فیملیز یا جو اپر کلاس کہہ لیں یا غربا میں بھی غریب لوگوں میں بھی ڈرگ کا بڑا مینس ہے، ایڈکشن ہے جو دین کے قریب نہیں ہے. آپ انالیسس کر کے دیکھ لیں، آپ کو میں 100% گارنٹی سے یہ بات کرتا ہوں کہ دینی فیملیوں میں یہ ایشو ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. جس نے اللہ اور اس کے نبی اور اس کے رسول کی محبت میں ایڈکشن کر لی، اس کو کسی اور ایڈکشن کی ضرورت ہی نہیں رہتی. اس طرف ہم جاتے نہیں ہیں، ہم کہتے ہیں جی یہ کر لو وہ کر لو. ہمارا ایک ہی آنسر ہے، اور میں یہ بڑے وثوق سے یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں گرفتار ہو جائیں، آپ کو کسی اور ایڈکشن کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور ہم میں سے کوئی اس بات کے اوپر نہ زور دے رہا ہے نہ فوکس کر رہا ہے. وہ کہتے ہیں یہ تو بڑا مولوی ہے اگر ہم اس طرح کی بات کریں تو دیکھنے کی ضرورت ہے. یہ ڈرگ کا مینس کوئی ایشو نہیں ہے. آپ دیکھ لیں بھی انالیسس کر کے دیکھ لیں، آپ دینی گھرانوں میں دیکھ لیں کیا تو وہاں پہ ڈرگ کا ایشو ایگزسٹ کرتا ہے؟ کیا ان کی بچیاں آئس لیتی ہیں؟ جب ہم نے حیا اور شرم، جب آپ نے اپنے سروں سے دوپٹے اتار دیے اور اپنی جینز پہن لی اور اپنی بچیوں کو سکرٹس پہنا دی، تو پھر یہ نشہ وشہ تو بہت معمولی باتیں ہیں. تو میرا کہنے کا صرف مقصد یہ ہے کہ آئی تھنک ہمیں تھوڑا سا اپنے کانڈکٹ، اپنے بیسک پرنسپلس کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ہو وی آر اینڈ ہو شوڈ وی بی. وی آر بنیادی طور پہ ہم لوگ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ بلیو کرنے والے لوگ ہیں، اور جب تک ہم اس کی محبت میں گرفتار ہو کے واپس اپنی بیس لائن پہ اپنی فاؤنڈیشن کی طرف نہیں آئیں گے تو میرا خیال ہے کہ وی آر جسٹ ڈوئنگ آل دس یوزلیس ایکسرسائز. کوشش کرنی چاہیے، بالکل کرنی چاہیے. یہ بہت بڑا مینس ہے، ہماری نئی جنریشن بالکل ڈسٹرائے ہو رہی ہے، اور آئی تھنک اٹس اور رسپانسبلٹی ٹو اسٹاپ دس تھنگ. لیکن معاشرے کو، سوسائٹی کو اپنی رسپانسبلٹی کو محسوس کرنا چاہیے. پیرنٹس کو اپنی رسپانسبلٹی کو محسوس کرنا چاہیے. محلے کو، مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے تھے کوئی بچہ سگریٹ پیتا تھا پورا محلہ اس کو جوتے لگاتا تھا کہ یار فلاں کا بچہ سگریٹ پیتا ہے. اینڈ اٹ آل اسٹارٹس ود اے سگریٹ. آپ ایک دفعہ سگریٹ شروع کرتے ہیں، اس کی ایڈکشن ہوتی ہے، اینڈ اٹ گوز آن اینڈ آن اینڈ آن اینڈ آپ پھر ٹیکوں پہ لگ جاتے ہیں. ہم باتیں کرتے ہیں غزوہ ہند لڑنا ہے ہم نے، تو غزوہ ہند تو تب لڑیں گے نا ہم اس بکواس سے باہر نکلیں گے تو ہمارے اندر اتنی ول پاور ہوگی تو پھر ہم کی جا کے ایک نیشن بنیں گے، غزوہ ہند لڑیں گے. اور ہم کلیم کرتے ہیں کہ ہم بہت بہادر، شجاعت ہمارا وہ ہے، سب کچھ ہے، لیکن مار کس چیز کی ہے؟ ہم ایک ٹیکے کی مار ہے. اب پتہ ہے کہ انجیکشن جب لگاتا ہے مینی آف ٹائمز انجیکشن باہر نہیں نکالتا وہ، اور اس کی جان نکل جاتی ہے. تو ہم تو وہ لوگ ہیں جو حضرت علی کی شمشیر اور تلوار کے اوپر ہم فخر کرنے والے لوگ ہیں. تو وی نیڈ ٹو گو بیک ٹو دیٹ. اور ہمیں اپنی ایفرٹس کو کنٹینیو رکھنا چاہیے. تھوڑا سا فوکس بڑھانے کی ضرورت ہے. ہمیں معاشرے کو بھی ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت چاہیے. ہمیں فیملیز کو، پیرنٹس کو لے کے آنا چاہیے، ان کے ساتھ سیمینار، ٹریننگ، ایجوکیشن. وی ہیو ٹو گو بیک ٹو دا بیسکس. ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اپنے ڈرائنگ بورڈ پہ جا کے بیٹھیں اینڈ وی اسٹارٹ ری پلاننگ دا ہول تھنگ، تو ہم اپنے ڈرائنگ بورڈ پہ دیز پرابلم. اور میں آپ کا سب کو بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے موقع دیا کہ آپ لوگوں سے بات چیت ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کی بہت بڑی ایفرٹ ہے اینڈ یو نیڈ اے گریٹ کمنڈیشن. اور میں پولیس کی طرف سے بھی آپ کو آئی ووڈ لائک ٹو سینڈ یو لیٹر آف اپریشیشن اور کمنڈیشن سرٹیفکیٹ. تو آپ کی آرگنائزیشن نے بہت کام کیا اور کر رہی ہے، اینڈ آئی تھنک یہ اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو.